अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, इस्तगफार क्या है। आज हम इस्तगफार का हुक्म, इस्तगफार की फजीलत के बारे में बात करेंगे। अल्लाह के नबी किस तरीके से इस्तगफार किया करते थे, अल्लाह के नबी दिन में कितनी दफा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते थे, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जब गलती हुई तो उन्होंने किस तरीके से अल्लाह से माफी मांगी, किस तरीके से इस्तगफार किया कि अल्लाह ने उनको माफ कर दिया। आइए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। इस्तगफार का मानी है माफी मांगना, लेकिन अहमक लोग अपनी गलती तस्लीम नहीं करते, शैतान की तरह अपने आप को बेहतर और पाक जानते हैं। हालांकि गलती हर इंसान से हो जाती है। तौबा करने वाला हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ताला को बहुत प्यारा होता है। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने अपने ईमानदार बंदों को तौबा करने और अपने गुनाहों की माफी मांगने का हुक्म फरमाया है। सूरह तहरीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो खालिस तौबा करो अल्लाह की तरफ। और सूरह मोहम्मद में खालिके जहान माबूदे हक फरमाते हैं, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाहु वस्तगफिर लिज़ंबिका वलिल मुमिनीना वल मुमिनात, ऐ मेरे नबी तू जान ले कि कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा, और बख्शिश मांग तो अपने गुनाहों की और मोमन मर्द और मोमन औरतों के गुनाहों की। फिर सूरह मुज़म्मिल की आखिरी आयत में अल्लाह ताला फरमाता है, वस्तगफिरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बख्शिश मांगो अपने रब से, बेशक वो माफ करने वाला मेहरबान है। इन तीनों आयात में हमें इस्तगफार करने का हुक्म दिया गया है कि इस्तगफार करो। हमारे नबी भी हमें इसी बात की तलकीन करते हैं कि हर वक्त अल्लाह से इस्तगफार करते रहा करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में 100 बार तौबा इस्तगफार किया करते थे और अपनी उम्मत को भी इसी बात का हुक्म देते हैं। हजरत मजरी रवायत करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन्नासु तूबू इलल्लाहि फ़इन्नी अतूबु इलैहि फिल यौमी मिअती मर्रतिन, ऐ लोगों अपने रब की तरफ तौबा करो, बेशक मैं भी दिन में 100 बार तौबा करता हूँ। तौबा करने वाले इंसान की अल्लाह ताला तौबा कबूल फरमाते हैं और बेहद खुश होते हैं। इसकी मिसाल देकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया कि किसी आदमी ने अपनी ऊँटनी पर खाने पीने का सामान रखा हुआ था, वो ऊँटनी गुम हो गई, फिर तलाश करने पर ना मिली, वो बेचारा हार कर गमज़दा किसी दरख्त के नीचे लेट गया। फिर वो ऊँटनी अचानक आ खड़ी हुई, जट उसने रस्सी पकड़ ली और खुशी से बोला, अल्लाहुम्मा अंता अब्दी व अना रब्बुका, या अल्लाह तू मेरा बंदा और मैं तेरा रब हूँ। कहना तो उसने ये था कि ऐ अल्लाह मैं तेरा बंदा और तू मेरा रब, लेकिन खुशी की वजह से उसके मुंह से ये निकल गया। देखो अल्लाह ताला कितना बड़ा हाकिम होने के बावजूद अपनी आजिज़ मखलूक पर मेहरबान है, और गुनाह होने के बाद तौबा करने वाले को अल्लाह ताला पसंद करता है। बस जितना ज्यादा कोई नेक होता है अल्लाह ताला उसको उतना ही ज्यादा आजमाता है, और वो भी अपने अल्लाह से डरता है कि अल्लाह अगर मुझसे गलती हो जाए तो मुझे माफ कर दे। हजरत अबी ज़र रवायत करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ मेरे बंदो, मैंने किसी पर जुल्म करना अपनी जात पर हराम किया हुआ है, तुम भी किसी पर जुल्म ना किया करो, और मांगो मुझसे जो कुछ चाहते हो। हदायत, खाना पीना और लिबास मैं तुम्हें अपने खजाने से दूंगा। तुम दिन रात खता करते हो, मैं तुमको बख्शता हूँ, बस तुम मुझसे अपने गुनाहों की बख्शिश मांगा करो। और ऐ मेरे बंदो, अगर तुम मुझसे माफी ना मांगोगे तो मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, बल्कि तुम अपना ही नुकसान उठाओगे। और अगर तुम और तुम्हारे अगले पिछले जिन्नों इंसान बहुत बड़े मुत्तकी शख्स जैसे बन जाओ तो मेरे मुल्क में कुछ अजाफा नहीं होगा।
اور اگر تم اور تمہارے اگلے پچھلے جنوں انسان بدترین انسان جیسے بن جاؤ تو میرے ملک میں کچھ نقصان نہیں ہوگا۔ اے میرے بندو، تم اور تمہارے اگلے پچھلے جنوں انسان کٹھے ہو کر مجھ سے مانگنے لگ جاؤ اور میں تمہارے مانگنے کے موافق دیتا جاؤں تو میرے ملک میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی جتنا کہ جوش مارتے ہوئے دریا میں سے سوئی ڈبو کر نکالنے سے دریا میں کمی ہو جاتی ہے۔ اے میرے بندو، میں تمہارے عملوں کو لکھ کر رکھتا ہوں، تم کو ان کا پورا پورا بدلہ دوں گا۔ پس جو شخص بھلائی پائے پس وہ میری تعریف کرے، اور جو کوئی تکلیف پائے وہ اپنے نفس کو ملامت کرے، یعنی وہ تمہارے اپنے گناہوں کی نشانی ہوتی ہے۔ استغفار کے مختلف الفاظ حدیثوں میں آئے ہیں، لیکن سب سے بڑا استغفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھایا ہے۔ آئیے دوستو، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کون سے استغفار ہیں جو اللہ کے نبی نے اپنی امت کو سکھایا ہے، اور وہ سید استغفار ہے۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فإنہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ یا اللہ، تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میرا خالق ہے اور میں تیرا بندہ ہوں۔ میں تجھ سے عہد اور وعدہ کرتا ہوں، اپنی طاقت کے مطابق پناہ مانگتا ہوں تجھ سے اپنے گناہوں کی جو میں نے کیے ہیں، اقرار کرتا ہوں تیری نعمتوں کا جو تو نے مجھے عنایت کی ہیں، پس تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، تیرے سوا اور کوئی نہیں میرے گناہوں کو بخشنے والا۔ اس استغفار میں توحید کا سبق اور شرک کا رد ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں استغفار سکھایا ہے، اور وہ ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ تعالیٰ نے ہمیں اور بھی 4 کلمات سکھائے ہیں، وہ بہت اللہ کو بہت پیارے ہیں وہ الفاظ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اور اس کے علاوہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر تم یہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو استغفر اللہ کا ورد ضرور کیا کرو۔ استغفر اللہ پڑھنے والا اپنے خالق کا پیارا اور جنت الفردوس کا وارث ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک ہماری زندگی ہے، اللہ ہمیں ایمان پہ زندہ رکھے، اور جب موت آئے تو اللہ ہمیں مرتے وقت کلمہ ہماری زبان پہ جاری کر دے۔ اللہ جو ہم نے سنا ہے، سنایا ہے، اللہ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اینڈ میں دوستو آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ٹائم پہ ملتا رہے۔